कैफियत उसकी क्या होती है। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम, अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जिन की बात गलत हो ही नहीं सकती। फरमाया कि उसके साए का ये आलम होगा कि खालिस अरबी नस्ल घोड़ा जो है, ये जो अरब में रह के आए वो समझते हैं अरबी नस्ल घोड़ा क्या है, उसकी कीमत क्या है। सबसे कीमती घोड़ा अगर उस साए में दौड़ता रहे 100 साल गुजर के खत्म हो जाएंगे, उस दरख्त का साया खत्म सुभान अल्लाह नहीं होगा। अब मैं आपको बार बार नहीं कहूंगा सुभान अल्लाह को, सिर्फ रहनुमाई करते हुए कि जहां मैं कुछ कलिमात में कोई खतीब नहीं, कुछ कलिमात मैंने कहने हूं तो मेरे दिल की लालच ये होती है कि वो सुनने वाले जन्नत में एक दरख्त ना लगाएं, जब यहाँ से उठें तो जन्नत में बागात के मालिक बन जाए। अब कितना ऊंचा कहना ये आपकी मर्जी है, कितने दरख्त चाहिए। अल्लाह के रसूल ने तो फरमा दिया एक सुभान अल्लाह पर एक दरख्त। और अरबी नस्ल सही नस्ली घोड़ा 100 साल वो दौड़ने में भी तेज होता है, 100 साल तक दौड़ता रहे, उस दरख्त का साया खत्म नहीं होगा, 100 साल गुजर जाए। सुभान अल्लाह। और देखा ना कोई वो कब्रिस्तान के पास बैठे हुए, अब वैसे अगर हम उनको कहें, वो कहते हमें तो आवाज आती है, यहाँ भी आवाज आती है, लेकिन वो बैठे आए ये उर्स मुबारक। और इससे पहले एडवोकेट साहब ने बड़ी खूबसूरत बातें कह दी, वो इसीलिए कही थी कि उन पर अमल हो। ये फैज के चिश्मे जिस तरह आप इन बुजुर्गों की हयाती में जिंदगी में समेटते थे, आज उससे बढ़कर वो फैज देते हैं। तो वो हासिल करने के लिए हम आए, हम यहाँ भी अपनी गपें और फिर सूरह यासीन को आप विर्द वजीफे के तौर पर तिलावत करते हो, ज्यादातर वो पढ़ी जाती है। कोई मरने के करीब हो और कोई पढ़े न पढ़े, मरने वाले के पास तो हम पढ़ लेते हैं कि इसकी जान जल्दी जल्दी निकल जाए, और अल्लाह के रसूल का फरमान, तो उसको कम अज कम हम पढ़ते हैं, वजीफे के तौर पर पढ़ते हैं। उसके अंदर भी मौजूद है कि अच्छी बात पर हाथ उठाओ, उसके अंदर ये हुक्म है कि क़यामत का दिन होगा, अल्लाह ताला जुबानों पर मोहर लगाएगा। इतना पता है सबको, जुबानों पे मोहर लग जाएगी, इंसान बोल नहीं सकेगा, फिर उसके हाथ गुफ्तगू करेंगे, उसके जाहिरी आज़ा जो है ये अल्लाह से हम कलाम होंगे। तो वो शख्स कितना खुश नसीब होगा जो सुभान अल्लाह कह के हाथ भी उठाता है, सुभान अल्लाह, या नारा तकबीर पे हाथ बुलंद करता है, नारा रिसालत पे 2 बुलंद कर देता है, लब्बैक पर अपना हाथ बुलंद करता है, ताजदारे खत्म नबूवत पर अपना हाथ उठा। जब उसकी जुबान पर मोहर लग गई तो उसका हाथ अल्लाह से हम कलाम हो जाए कि मौला जिंदगी में तेरे महबूब के नाम पर एक मर्तबा उठा था, सुभान अल्लाह, उसकी बख्शिश के लिए यही काफी होगा। सुभान अल्लाह। वहाँ आपकी दौलत जरूरत नहीं आएगी, जो दौलतमंद होगा वो उसे दौलत देकर रिश्वत देकर कामयाब हो जाएगा, नहीं, ये दुनिया का निजाम है। वहाँ अल्लाह की बारगाह में छोटा सा अमल भी कबूल हो गया तो बेड़ा पार हो। हाथ ने गवाही दे दी कि अल्लाह, जब सुबहान अल्लाह कहा था इसने, तो इसने हाथ को बुलंद किया था, तो अल्लाह ताला राजी हो जाए, उसे कोई रोकेगा? क्यों राजी हो गया? जन्नत के दरवाजे खोलने से कोई बात रुकावट बन सकती है कि क्यों खुले इसके लिए? अल्लाह राजी हो गया, बात खत्म। इससे पहले आपने सब कुछ सुन लिया और हम भी देखते रहे कि आपने कैसे सुना। समझ आइए, तकरीर होती नहीं, तकरीर मजमा करवाता है। मजमे के अंदर पेट्रोल डालो ना तो वो गाड़ी को सलफ लगाओ, चल पड़ेगी, कभी ऐसा नहीं होता। हर चीज का एक उसूल है, एक तरीका का। तो बार बार मैं आपको कभी अब के बाद नहीं कहूँगा सुभान अल्लाह को, ये सिर्फ मसला मैंने बता दिया, मसला हदीस की किताब में और अल्लाह के रसूल का फरमान है। अब जो चाहे जन्नत में एक दरख्त लगवाए, जो चाहे यहाँ से उठे
तो पीर जीवन शाह साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह के उर्स के तवस्सुल से वो जन्नत में कई कई बागात का मालिक बन के उठे। और तर्जमा उलमा के लिए नहीं कर रहा, आपके लिए कर रहा। अला का माना ये अरबी का लफ्ज है, और जो अरब में रहते हैं वो जानते हैं ना, ये बिजली के खंभे जो यहाँ लगे हुए, जहाँ से ज्यादा खतरा होता है, कितना खतरा होता है, ये आप पढ़े लिखे लोग बताओ, जहाँ लिखा होता है खबरदार, उससे आगे खतरा कितना होता है, कितने वोल्ट का होता है, 11,000। अरबी में चले जाओ तो उस मुकाम पे लिखा होता है अला, उसका मतलब ये होता है खबरदार। क्या मतलब? खबरदार, आगाह हो जाओ, बेखबरो खबरदार हो जाओ। और यहाँ जिक्र है अल्लाह के वलियों का, यहाँ भी लिखा हुआ है अला। क्या मतलब? जिस तरह खंबे में खबरदार जहाँ किया गया, वहां से आगे बढ़ोगे तुम्हारी जान को खतरा है। और जहां अला से कुरान के अंदर अल्लाह के वलियों का जिक्र किया गया है, कहीं बेखबरी में आगे बढ़ोगे तो सिर्फ जान नहीं, तुम्हारे ईमान को भी खतरा है। इस वास्ते फरमाया अला, अल्लाह ताला फरमाता है अला। और अल्लाह की बात में कोई शक शुबा हो सकता है? मैं किसी मौलवी की बात नहीं कर रहा हूँ, आलिम की, मुहक्किक की, मुहद्दिस की, मुफस्सिर की नहीं, अल्लाह की कलाम है जिसके बारे में उसी ने कहा ला रैब, इसमें शक नहीं। तो जब अला ला रैब किताब के अंदर ये हरफ इस्तेमाल है तो इसमें भी शक नहीं, इसके अंदर शक नहीं। जब इस मुकाम पर पढ़ो, पहुंचो तो पढ़ो अला। क्या मतलब? अब इससे आगे खबरदार। इससे पहले तो जो कर गए, कोई पंजाबी में पढ़ गया, कोई कश्मीरी में पढ़ गया, कोई किसी जुबान के अंदर कुरान को तोड़ मरोड़ के पढ़ गया, फरमाया नहीं, अब जिक्र है मेरे वलियों का, अब यहाँ बेखबरी से न पढ़ा जाए। हुक्म क्या है? इन्ना। फिर कमाल कर दिया अल्लाह ताला ने, इन्ना। मैंने पहले कहा ये उलमा के लिए नहीं, वो जानते हैं। अला भी नहव की किताबों में है, हुरूफ तंबीह में से, और हुरूफ तंबीहात कोई 100 नहीं है, उलमा को जानते हैं। ये जितने आगाही के लिए उतने ही कम है, और आगाह करने के लिए आते हैं। कोई बूढ़ा जा रहा है, रास्ते में कुआं है, हम तो अजमी ना, हम तो कहेंगे वो खबरदार करो फला फला रुक जा, ये तो हमारी बोली अरब में होंगे अला अला। क्या मतलब? वो समझ जाएगा कोई खतरा है, इसीलिए तो मुझे आगाह किया जा रहा है, खबरदार किया जा रहा है, कोई खतरा जरूर है, वो रुक जाएगा। और अला पर वो रुकेगा तो कुएं से गिरने बच जाएगा। और यहाँ अगर अला के बाद भी कोई ना रुका तो फिर क्या होगा? सिर्फ जान नहीं, ईमान को भी खतरा होगा। सिर्फ उसका ढांचा बचेगा, उसमें ईमान खत्म हो जाएगा। इन्ना, ये भी हुरूफ ताकीक, ये वहां बोले जाते हैं जहां शक को दूर किया जाता है, कि किसी शख्स को यहाँ शक को शुबा ना हो। और ये कौन बयान फरमाया? अल्लाह ताला। इन्ना, अब जिक्र है औलिया अल्लाह। पहले आगाह किया, खबरदार किया, फिर तहकीक जिक्र फरमाई, उसके बाद फिर जो जिक्र आया, जो हुक्म आया, वो अल्लाह के वलियों का जिक्र आया, जिनका जिक्र करने हम यहाँ बैठे। सुभान अल्लाह। कैसे नफूसे कुदसियां है, मनु के हिसाब मट्टी के नीचे कब्रों में, पर अल्लाह ने जिक्र ऐसी किताब में कर दिया, जब भी कारी ये कुरान पढ़ेगा कोई वही को मान जाए। सुभान अल्लाह। इस वास्ते अल्लाह ने जिक्र ही ऐसे किताब में रख दिया कि कम अज कम कोई उसको नहीं पढ़ेगा, ईमान का बेड़ा तो गर्क होगा। पढ़ेगा तो फिर इनकार नहीं कर सकेगा कि मैं किसी वली को नहीं मानता। वली ना मानने वाली चीज का नाम ही नहीं। वली आप हर एक को मानते हो, समझने की बात। आप थाने में जाते हो, क्या SHO से आपकी बराह रास्त मुलाकात होती है? कब कभी तारी होती है, कोई सिपाही मिल जाए उसके जरिए से हम SHO तक पहुंचेंगे।
یہ دنیا عالم اسباب ہے، اور اللہ نے دنیا کو تخلیق کر کے یہ بتایا کہ یہ عالم اسباب تمہیں سمجھانے کے لیے پیدا کیا۔ آج سمجھ جاؤ، حشر میں کامیاب ہو جاؤ، سبحان اللہ، وہاں پھر سمجھنے سمجھانا منزل کہاں ہو، اس کا مقام کا۔ صحابہ نے رو رو کے منزلیں تلاش کی۔ حضرت صوبان رضی اللہ تعالی بڑے جلیل القدر صحابی اور عاشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم، زاروں قطار رو رو کر رنگ چہرے کا فق ہو گیا، بال بکھرے، جوتی ٹوٹی ہوئی، پرا گندا بال، لباس پرانا، بارگاہ رسالت میں آئے۔ اللہ کے رسول نے اپنے غلام کو دیکھا، وہ دنیا کے ایس ایچ او کی طرح تو نہیں نا، اللہ کے رسول وہ تو نگاہ ڈالتے تھے تو غلام کے چہرے کو پڑھ لیتے تھے، سبحان یہ خوش ہے یا پریشان ہے۔ سبحان چہرے پر نگاہ ڈالی، پوچھا میرے غلام صوبان آج کیوں پریشان ہو، کیا بات ہے، کوئی نقصان ہو گیا؟ عرض کی آقا اللہ نے سب کچھ دیا ہے، بیوی بچے ہیں، اولاد کی دولت سے مالا مال، گزر اوقات بہترین، باغات کا مالک ہوں۔ پھر پوچھا یہ حالت کیوں بنا رکھی ہے؟ عرض کی آقا میں عشق کا بیمار ہوں، سبحان بس عشق کا مرض جب سے لاحق ہو گیا، چہرے کا رنگ فق ہو گیا، جسم کی پرواہ نہیں، سر کے بالوں کی پرواہ نہیں۔ پوچھا کیا ہوا؟ آقا آج جب بھی مجھے تڑپ پیدا ہوتی ہے، آپ کی محبت دل میں آتی ہے تو بے چین ہو کر گھر سے اٹھتا ہوں، آپ کے دیدار کے لیے حاضر ہو جاتا ہوں۔ جب میں نے سوچا کہ ہمیشہ زندہ تو نہیں رہوں گا اور مر گیا، صحابی رسول کے ناطے جنت میں تو جاؤں گا، پر آقا پریشان تب ہوا کہ جنت میں آپ کا مقام بلند ہوگا، میں غلاموں کے مقام پر ہوں گا، وہاں یاد آئے گی تو دیدار کیسے ہوگا؟ میں اس لیے پریشان ہوں۔ چہرے کا رنگ فق، ہمارے چہرے کا رنگ نہیں فق ہوتا ہے۔ ختم نبوت پر انگلی اٹھتی ہے، کبھی رنگ چہرے کا فق ہوا ہے؟ نہیں، سچی باتیں۔ سرکار نے فرمایا الصدق مرن، یہ بیت اطہار بنا۔ بات تو صرف دو لفظوں کی ہے۔ صحابی رسول کون ہے؟ جس نے ایمان کی حالت میں اللہ کے رسول کی زیارت کر دی، صحابی بن گیا۔ کوئی شرط نہیں کتنی نمازیں پڑھی ہیں صحابی، کوئی شرط نہیں کتنی مرتبہ زکوٰۃ دے کر دنیا سے گیا۔ بہت سے صحابہ سے ادھر کلمہ پڑھا ادھر موت آ گئی۔ پھر سرکار نے کیا فرمایا؟ صحابی کن نجوم، نہیں دیکھا اس نے جہاد کیا کہ نہیں؟ جہاد میں کتنی دولت صرف کی، کتنی تلواریں توڑی، کتنے کافر واصل جہنم کیے۔ اللہ کے رسول نے یہ نہیں فرمایا ادھر زیارت ہوئی ادھر موت آ گئی۔ جب لقمہ اجل بنے اسی صحابی کے لیے فرمایا اصحابی کن نجوم، سبحان اللہ، کسی ایک کو نہیں رکھا، فرمایا میرے سارے صحابہ ستاروں کی مانند، سبحان اللہ، سارے صحابہ۔ بِأَيِّهِمْ اقْتَدَيْتُمْ اهْتَدَيْتُمْ، تم میرے صحابہ میں سے جس کی بھی پیروی کرو گے ہدایت یافتہ۔ سبحان اللہ، صحابہ کی اہل بیت کی عظمتوں کو سمجھنا کوئی مشکل بات ہے؟ صرف دل سے کھوٹ دور ہو جائے، جب تک کھوٹ رہے پیسہ چلتا نہیں، اس کھوٹ کو دور کیا جائے، جس بازار میں جاؤ پیسہ چل جاتا ہے۔ دل سے کھوٹ دور ہو جائے تو مدینہ المنورہ گنبد خضرا کے سائے میں منظور ہو جاتا ہے۔ یہ چل جائے گا میرا غلام کہ دل میں کھوٹ نہیں، اہل بیت کو بھی مانتا ہے، صحابہ کو بھی مانتا ہے۔ سبحان اللہ، کون انکار کرے گا؟ جس نے ایمان کی حالت میں اللہ کے رسول کی زیارت کی، کلمہ نصیب ہو گیا، اس کو کیا کہتے ہیں؟ یہ صحابی رسول ہے۔ اور جس کی رگوں میں خون رسول گردش کرے، کیا کہتے ہیں؟ یہ کون ہے؟ یہ آل رسول، اولاد رسول، اہل بیت اطہار ہیں۔ اور دونوں کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرما بھی دیا
فرمایا کہ میرے اہل بیت اطہار جو ہیں یہ نوح علیہ السلام کی کشتی کی مانند ہے. سبحان اللہ. یہ مثال کیوں دی ہے؟ نوح علیہ السلام کی کشتی میں جو سوار ہوا وہ بچ گیا، بے شک. وہ کنارے لگا، اور جو کشتی میں سوار نہیں ہوا چاہے حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا کنعان ہی کیوں نہ ہو، بے شک. وہ غرق ہو گیا. نبی کا بیٹا اس کے باوجود کشتی میں سوار نہ ہو کر غرق ہو گیا، اور جانوروں کے جوڑے نبی کا حکم مان کر سوار ہوئے، حشر تک وہ جوڑے پلتے پھولتے. سبحان اللہ. یہ فیضان ہے اللہ کے برگزیدہ بندوں کا، جو تا قیام قیامت تا حشر سلامت رہتا ہے، چاہے وہ زندہ ہو تب بھی، انتقال ہو جائے تب بھی. اور یہ جن کے عرس میں آپ لوگ آئے ہو، آپ کیا عقیدہ لے کے آئے ہو؟ وہ زندہ ہے کہ مردہ؟ کون کہتا ہے کہ ولی مر گئے، قید سے چھوٹے وہ اپنے گھر گئے. سبحان اللہ. دنیا یہ ولیوں کے لیے قید خانہ ہے. یہ دنیا کو صرف ہم نے گلے لگا رکھا، کیونکہ ہمارے اندر وہ چیز تو نہیں جو ولی کے اندر ہوتی ہے. تو ولی دنیا کو ٹھکراتا ہے، جب دنیا کو ٹھکراتا ہے تو اللہ تعالیٰ ولایت کا تاج اس کے سر پہ رکھتا ہے. سبحان اللہ. اور پھر دنیا قبر کے اندر آتی ہے، ہمارے لیے آئے گی، ولیوں کے لیے نہیں آئے. کیونکہ ولیوں نے دنیا سے محبت ہی نہیں کی، وہ کیا قبر میں لینے آئے گی. ہم جو دنیا کو گلے سے لگائے، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ جب میت قبر میں مدفون ہوتی ہے تو دنیا قبر میں پہنچ جاتی ہے، اور شکل ہوتی ہے بوڑھیا کی. آج تو شیطان بڑا مزین کر کے دنیا کو سامنے رکھتا ہے، اس کے پیچھے لگ جاؤ. اور جو دنیا کے پیچھے لگتا ہے دنیا اس کے ہاتھ میں نہیں آتی. جو دنیا کو پاؤں کی ٹھوکر مارتا ہے، پھر شرق سے غرب تک، شمال سے جنوب تک، اللہ تعالیٰ اس کے سر پر شہنشاہی کا تاج رکھتا ہے. سبحان اللہ. حضرت لقمان حکیم دیکھا نہیں؟ حضرت سلیمان علیہ السلام پوری روئے زمین کے بادشاہ بنے کہ نہیں؟ روئے زمین کے کیوں بنے تھے؟ دنیا کو گلے نہیں لگایا، دنیا کو پاؤں کی ٹھوکر ماری. اور بلخ کا شہنشاہ جب دیکھا کہ دنیا میں کچھ نہیں، ایک کنیز حبشن لونڈی اس کے ایک کلمے پر پھولوں کی سیج کا بستر، اسے پاؤں کی ٹھوکر ماری، ٹھکرا دیا، اور اپنے وزارت کا تاج اٹھا کر زمین پر پٹک دیا. دریا کے کنارے چلے گئے، وہاں بیٹھ کر اللہ اللہ کرنے لگے تو